महंगाई का तूफान सुबह शाम घी, ऑयल और नमक की कीमतों में फिर से इजाफा हो गया। दर्जा अव्वल का घी और ऑयल 26 रुपये फी लीटर महंगा कर दिया गया। नमक के पैकेट की कीमत 10 रुपये बढ़ा दी गई। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल कादिर। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम को एक और झटका। घी, ऑयल और नमक की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। दर्जा अव्वल घी और ऑयल की कीमत 26 रुपए फी लीटर बढ़ा दी गई। दर्जा सोयम घी और ऑयल 31 रुपए फी लीटर महंगा हो गया। अब 5 लीटर कुकिंग ऑयल का पैक 2650 रुपए में मिलेगा। नमक के 800 ग्राम पैकेट की कीमत में 10 रुपए इजाफा किया गया। कीमतों में इजाफे के साथ ही घी और ऑयल कंपनियों ने मार्केट में सप्लाई भी कम कर दी, जिसके बायस कीमतों में मजीद इजाफे का भी खदशा है। कैमरा टीम के हमरा अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। महंगाई है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही। आटे की कीमत 10 रुपये फ़ी किलो मजीद बढ़ा दी गई। चक्की आटा 160 रुपये फ़ी किलो बिकने लगा। रिपोर्ट कर रहे हैं अब्दुल कादिर। गंदुम की किल्लत बहरानी शक्ल इख्तियार कर गई। मार्केट में गंदुम 5200 रुपए फी मन तक पहुंच गई। चक्की आटा 10 रुपए फी किलो महंगा 160 रुपए फी किलो बिकने लगा। रवा माह के 7 दिनों में चक्की आटा मजमूई तौर पर 20 रुपए फी किलो महंगा हो चुका है। चक्की मालिकान ने आटे की कीमत में इजाफा गंदुम की कीमत बढ़ने को करार दिया। शहरी कहते हैं महंगाई कंट्रोल से बाहर हो चुकी है, अब आटा खरीदना भी आसान नहीं रहा। ये रोज बरोज महंगाई का जो तूफान है वो हमारे मुल्क में ना, हम लोग तो मर गए हैं। आटा ये जो अब ये ट्रकों में आटा बेच रहे हैं लोग, आप वो जाके आटा चेक कर ले वो आटा कैसा है। वो आटा जानवर भी ना खाएं जो हम लोग खाने पे मजबूर हो हुए इस वक्त। गरीबों से ये जीने का हक छीन रहे हैं, क्योंकि आटा भी लोगों की पहुंच से जो है ना बिल्कुल दूर करते जा रहे हैं। चक्की मालिकान ने आटे का नया निर्खनामा जारी करके कीमतों का इतलाक भी कर दिया है। कैमरामैन मोहम्मद सलमान के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। पंजाब में गंदम कोटा कम मिलने का मामला उठाया तो महकमे खुराक अफसरान को होश आ गया। पंजाब भर में यौमिया 21,000 टन गंदम कोटा बढ़ाकर 23,000 कर दिया गया। लाहौर में 4,900 मैट्रिक टन के बजाय अब 5,400 मैट्रिक टन गंदम दी जाएगी। इमरान अकबर की ये रिपोर्ट देखिए। पंजाब भर में 2000 मैट्रिक टन सरकारी गंदम का कोटा बढ़ा दिया गया। शहरी लाहौर को 500 मैट्रिक टन अब इजाफी सरकारी गंदम मिलेगी। महकमा खुराक हुकाम के मुताबिक लाहौर में कहीं भी आटे की किल्लत नहीं है। लाहौर में ट्रक पॉइंट्स पर आटे की फराहमी यकीनी बनाई जा रही है। 10 किलो आटे के थैले की फराहमी के लिए शनाख्ती कार्ड की कॉपी लाजिम करार दी गई है। DC लाहौर मोहम्मद अली कहते हैं, जल्लो मोड़, मनावा, शरीफपुरा, मुल्तान रोड, इचरा, जौहर टाउन, नक्शा स्टाफ, वहदत कॉलोनी समेत दीगर मुकामात पर सस्ते आटे के पॉइंट्स कायम हैं। सूबाई वजीर खुराक ने भी दावा किया है कि गंदम और आटा वाफर है। पंजाब के पास अप्रैल तक गंदम के ज़खायर मौजूद हैं। कैमरा टीम के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। गंदम और आटा बहरान के खात्मे के लिए वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास हुआ। वज़ीर आला पंजाब ने आला हुकाम को 24 घंटे के अंदर अंदर लाइहा अमल तय करने की हिदायत कर दी। चौधरी परवेज़ लाही का इस बारे में कहना था कि फ्लोर मिल्स को गंदम का यौमिया सरकारी कोटा बढ़ाकर डबल कर दिया गया है। सूबे भर में सेल पॉइंट्स को भी दुगना कर दिया गया है। पंजाब भर में रोज़ाना 10 किलो आटे के 18,40,000 थैले सरकारी रेट पर दस्तयाब होंगे, जबकि पीठ से फ्लोर मिल्स को उनके अपने मुतालबे से ज़्यादा 26,000 टन सरकारी गंदम जारी कर दी जाएगी। दूसरी जानिब मटन, बीफ, चिकन के बाद सब्जियां भी पहुंच से बाहर हो गईं। सरकारी रेट लिस्ट में 8 सब्जियों की कीमतों में मजीद इजाफा हो गया। रिपोर्ट कर रहे हैं इमरान अकबर। महंगाई का जिन बेकाबू, हुकूमती निर्खनामे भी रद्दी की टोकरी की नजर हो गए। सरकारी रेट लिस्ट में 8 सब्जियों के दाम मजीद बढ़ गए। मार्केट में सब्जियां सरकारी निरखों के बरक्स फरोख्त होने का भी इंकशाफ। प्याज 215 की बजाय 230 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगा। टमाटर 62 की बजाय 80 रुपए फी किलो तक बिकने लगा। लहसुन 310 की बजाय 400 रुपए, जबकि अदरक 360 की बजाय 420 रुपए फी किलो फरोख्त। खरीदार कहते हैं महंगाई ने कमर तोड़ कर रख दी है। इतने पैसे नहीं कि अब महंगाई का मुकाबला कर सकें। जो प्याज की किल्लत है इतनी ज़्यादा है कि पाकिस्तान में आप कहीं भी चले जाएं, पूरे पाकिस्तान में प्याज की इतनी कीमत है। एक मजदूर आदमी जो कि 500 दिहाड़ी कमाने वाला बंदा है, वो किस तरह प्याज लेगा। 200-250 किलो का प्याज है। प्याज 950 रुपये धड़ी हो गया है कि या ये होता था 200 रुपये धड़ी, 150 रुपये धड़ी होता था। अब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। ये अवाम को थोड़ा सा एहसास करना चाहिए हुकूमत वालों को। सब्जियों के साथ फलों की कीमतें भी पहुंच से बाहर हो चुकी हैं। सेब 255 रुपए, केले 100 रुपए फी दर्जन, जबकि अनार बदाना 520 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। कैमरामैन जिशान के साथ इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। और महंगाई के हर शोबा पर वार इल्म हासिल करना भी अब आसान न रहा। दरसी कुतुब की कीमतों में 80% तक इजाफा कर दिया गया।
पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने तालीमी साल 2023-24 के लिए ओपन मार्केट में फ़रोख्त होने वाली किताबों का रेट भी जारी किया है। नई कीमतों के मुताबिक दरसी कुतुब की कीमतों में 80% तक इजाफा हुआ है। PCTB की कुतुब का 2 सालों में मजमूई तौर पर इजाफा 130% से ज़ायद बनता है, जबकि पब्लिशर्स और प्रिंटर्स की ख्वाहिश पर प्रिंटिंग के नर्ख 120 रुपये से बढ़ाकर 250 रुपये तक कर दिए गए हैं। मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक PCTB की दर्सी कुतुब भी निजी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की पहुंच से बाहर हो गई। पंजाब के तुलबा सस्ती और मयारी कुतुब के हुसूल के हक से ही महरूम हो रहे हैं। शदीद सर्द मौसम में बिजली की भी लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। फीडर ट्रिप होने और दीगर फनी खराबियों के बायस भी बिजली की बंदिश मामूल बन गई। लेस्को रीजन के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों को ही परेशान कर दिया। आतिफ परवेज की रिपोर्ट देखिए। सर्द मौसम में भी लेस्को को बिजली के बहरान का सामना। लोड शेडिंग का जिन दिन ब दिन बेकाबू होने लगा। बिजली की इलानिया और गैर इलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। लेस्को को 100 मेगावाट बिजली के शॉर्टफॉल का सामना है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 4 घंटे की लोड शेडिंग होने लगी। शहरी कहते हैं मौसम सरमा में लोड शेडिंग हो रही है तो मौसम गर्मा में क्या हाल होगा। 4-5 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। किसी वक्त आई था सुबह साढ़े 8 तो पहले लाइट गई होती है। दूसरी जानिब शदीद धुंध के बायस लेस्को ट्रांसमिशन लाइनों को फनी खराबियों का भी सामना है। कैमरामैन साजिद इलियास के साथ आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। वज़ीर आला पंजाब के लिए एतमाद का वोट 11 जनवरी के बाद लेने का फैसला। इमरान खान की ज़ेर सदारत पंजाब की सूबाई काबीना के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। एतमाद के वोट के हवाले से सूबाई वज़रा की ड्यूटियां भी लगा दी गईं। वज़ीर आला पंजाब के लिए एतमाद के वोट का मामला। ज़मान पार्क में चेयरमैन PTI की ज़ेर सदारत इजलास। एतमाद का वोट 11 जनवरी को अदालती फैसले के बाद लेने का फैसला। इजलास में फैसला किया गया कि एतमाद का वोट लेते ही फौरी असेंबली तहलील कर दी जाएगी। सूबाई वज़रा ग्रुप्स की शक्ल में अरकान असेंबली से राब्ता रखेंगे। मोनस इलाही की जानिब से जब तक कोई बयान नहीं आता खामोशी इख्तियार की जाएगी। इमरान खान का कहना था कि एतमाद का वोट अदालती फैसले से मशरूत है। इम्पोर्टेंट हुकूमत को भागने नहीं देंगे। अवामी मैंडेट से आने वाली हुकूमत ही मसाइल हल कर सकती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मॉडल टाउन में इजलास हुआ। वज़ीर आज़म ने वज़ीर आला पंजाब के एतमाद के वोट के मामले पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अरकान पर मुश्तमिल कमेटी बना दी। इजलास में अताउल्लाह तारड़, आज़म नज़ीर तारड़, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, ख्वाजा साद रफ़ीक, राना मशहूद अहमद, मलिक अहमद खां और बिलाल यासीन भी शरीक हुए। ज़राए के मुताबिक ये कहा गया कि पंजाब असम्बली के 9 जनवरी के इजलास के हवाले से नून लीग की हिकमत अमली तय की गई। ज़राए का ये भी कहना है कि इजलास में शरीक रहनुमाओं को इत्तेहादी और नून लीग के पंजाब असम्बली के अरकान से मुसलसल राब्ते में रहने की हिदायत की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर आला पंजाब के एतमाद के वोट के मामले पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अरकान पर मुश्तमिल कमेटी भी बना दी। ज़राए के मुताबिक ये भी कहा गया कि वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, साद रफ़ीक, राना सनाउल्लाह, अताउल्लाह तारड़ और पीपल्स पार्टी से हसन मुर्तज़ा कमेटी का हिस्सा हैं। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन का यकतरफा नोटिफिकेशन अवामी राय को बिलडोज करने की कोशिश है। यूनियन कौंसिलों की हदबंदियों के हवाले से मुकामी लोगों और इंतज़ामिया को भी शामिल नहीं किया गया। हुकूमत पंजाब आईन व कानून के मुताबिक अपना किरदार अदा करेगी। तफसीलात जानेंगे लियाकत अली की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की ज़ेर सदारत आला सतह का मुशावरती इजलास हुआ। यूनियन काउंसिलों की हदबंदियों के बारे में इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन का जायजा लिया गया। इजलास में इलेक्शन कमीशन की हदबंदियों के नोटिफिकेशन को मुस्तरद करने का फैसला किया गया। चौधरी परवेज़ इलाही का कहना था कि नोटिफिकेशन कानूनी तकाज़ों को पूरा नहीं करता। पंजाब हुकूमत इलेक्शन कमीशन के इस यकतरफा नोटिफिकेशन को तस्लीम नहीं करती। नोटिफिकेशन के बारे में कानूनी और आईनी रास्ता इख्तियार किया जाएगा। इजलास में स्पीकर पंजाब असम्बली मोहम्मद सब्तैन खान, सीनियर सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल समेत दीगर वज़रा शरीक हुए। नोटिफिकेशन के हवाले से कानूनी और आईनी पहलुओं का जायजा लिया गया। बुलेटिन में आगे बढ़े और बात करें महकमे रेलवे की आमदन 15 करोड़, खर्चा 19.5 करोड़ रुपए। वजीर रेलवे महकमे के माली अमूर से परेशान हो गए। ख्वाजा साद रफ़ीक इस बारे में कहते हैं कि सिस्टम को बेहतर कर रहे हैं, लेकिन चंद अनासिर रोड़े अटका रहे हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद यासीन। आमदन कम खर्चे ज्यादा, वजीर रेलवे परेशान हो गए। ख्वाजा साद रफीक की रेलवे हेडक्वार्टर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। रेलवे और PIA के मसाइल पर खुलकर बात की। ख्वाजा साद रफीक ने बताया कि रेलवे की कोई निजकारी नहीं हो रही। PIA मुद्दतों से बीमार इदारा है, ठीक करने में वक्त लगेगा। इदारों को कदमों पर खड़ा करें, क्योंकि जिस हाल में मिला वापस तो सवा सत्यानाश कर दिया था। तो ऑपरेशनल कॉस्ट जो है वो भी पूरी करनी है
اور کسی طریقے سے خسارے کو کم کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ وزیر ریلوے نے بتایا کہ مافیا سے جنگ ایک دن کی نہیں، سسٹم بنانا پڑے گا۔ چین سے درآمد بوگیوں کو سیاست کی نظر کیا جا رہا ہے، ریلوے کی آمدن بڑھا کر اسے اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا چاہتے ہیں۔ ریلوے کو ایٹ اینی کاسٹ اپنی انکم بڑھانی ہے اور اپنی حالت بہتر کرنی ہے، اور اس کے لیے باہر نہیں تانک جھانک کرنی، خود اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے۔ یہ ٹائم لگے گا چیزوں کو۔ خواجہ سعد رفیق نے مزید کہا کہ گرین لائن ٹرین کو جدید تقاضوں پر استوار کر رہے ہیں، جس میں انٹرنیٹ، انفوٹینمنٹ، کوالٹی کا کھانا دیں گے۔ رواں ماہ ہی گرین لائن ٹرین چلائیں گے۔ کیمرامین محمد سلمان کے ساتھ محمد یاسین، لاہور نیوز۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے عمران خان کو پارلیمان میں واپس آنے کی دعوت دے دی۔ کہتے ہیں کہ کنٹینر پر کھڑے ہو کر مسائل کبھی حل نہیں ہوں گے۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور میں تقریب کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ آئین اور قانون گورنر کو مکمل اختیار دیتا ہے کہ وہ اعتماد کے ووٹ کا کہہ سکتے ہیں۔ صدر اور گورنر اس معاملے میں کسی ایڈوائس کے پابند نہیں ہیں۔ یہ اختیار مکمل طور پر قومی اسمبلی میں صدر اور صوبائی اسمبلی میں گورنر کے پاس ہے۔ ہم نے رواداری ختم کر دی ہے سیاست میں، عدم برداشت ہے سیاست میں، اتنی پولرائز سوسائٹی ہے۔ پاکستان اس وقت شدید معاشی صورتحال سے دوچار ہے، معیشت پہ دباؤ ہے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر کی معیشتوں میں۔ وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ پنجاب حکومت ووٹ کے ڈر سے بھاگ کر عدالت چلی گئی۔ پرویز الہی 186 ووٹ لیتے ہیں تو ہی آئینی وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اکثریت میں ہیں، پھر بھاگ کیوں گئے؟ اعظم نذیر تارڑ نے بتایا کہ وفاقی حکومت نے پہلی مرتبہ وکلاء کے لیے بجٹ میں 50 کروڑ کی خطیر رقم مختص کی ہے۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ مسلم لیگ نون علماء و مشائخ ونگ کے عہدیداروں کا کہنا ہے کہ عمران خان کی مبینہ غیر اخلاقی آڈیوز آنے کے بعد وہ پارٹی صدارت کے اہل نہیں رہے۔ عمران خان فتنہ ہے، نوجوان نسل اپنے آپ کو اس سے بچائے۔ پاکستان مسلم لیگ نون علماء مشائخ ونگ کے عہدیداروں کی نصیر آباد پارٹی دفتر میں پریس کانفرنس۔ صوبائی صدر مفتی انتخاب کا کہنا تھا کہ عمران خان نے معاشرے کی اخلاقی قدروں کو بگاڑ دیا ہے۔ جس نے بھی عمران خان پر احسان کیا، اس نے اس پر الزام لگا دیا۔ آپ ہر اس انسان کے اوپر الزام لگاتے ہیں جس نے آپ کے اوپر احسان کیا ہے، سیاسی طور پر کیا ہے، سہولت کاری کا کردار پیش کیا ہے، آپ کو آگے لانے میں کردار پیش کیا ہے۔ آپ کے زبان کے شعر سے اور آپ کے ہاتھ کے شعر سے اور آپ کے وجود کے شعر سے کوئی بھی انسان پاکستان کے اندر محفوظ نہیں ہے۔ مفتی انتخاب کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران خان ملک میں عدم استحکام پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ پی ڈی ایم عمران خان حکومت کے پھیلائے گند کو صاف کر رہی ہے۔ آپ نے جس طرح پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام پیدا کیا، اسی طرح پاکستان کے اندر جو ہماری عسکری قیادت ہے ان کے اوپر الزامات کی آپ نے بچھاڑ کی، اس کے بعد پھر آپ نے سہولت کاری کا کردار ادا کیا اور پاکستان کے اندر ایک دہشت گردی کی لہر پھر نئے سرے سے آ گئی ہے۔ نون لیگ علماء مشائخ ونگ کے عہدیداروں نے مزید کہا کہ عمران خان الیکشن کا انتظار کریں اور اداروں پر تنقید بند کریں، اداروں کو دہشت گردی کی لہر کنٹرول کرنے دیں۔ کیمرامین محمد نعمان کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، پنجاب میں پی ٹی آئی کا زور توڑنے کے لیے سابق صدر آصف علی زرداری کا حکمت عملی پر کام شروع۔ پی ٹی آئی کے سابق رہنماؤں کی قیادت میں نیا گروپ یا پارٹی کے قیام کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ محمد حسن رضا کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ ملکی سیاست میں ہلچل، پنجاب میں تحریک انصاف کا زور توڑنے کے لیے آصف علی زرداری کو ٹاسک مل گیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے حکمت عملی پر کام شروع کر دیا۔ ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کے سابق رہنماؤں کی قیادت میں نیا گروپ یا پارٹی کے قیام کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ نیا گروپ بعد میں ایک نئی پارٹی کی صورتحال اختیار کر جائے گا۔ نئی پارٹی میں پی ٹی آئی کے سابق رہنماؤں کی قیادت اور باغی اراکین کو شامل کیا جائے گا۔ نئے گروپ کی تشکیل کے لیے رابطوں اور ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ سینٹرل اور جنوبی پنجاب کے اہم خاندانوں کے چشم و چراغ کو نئے گروپ کا حصہ بنانے پر کام جاری ہے۔ ذرائع کے مطابق عام انتخابات سے قبل پی ٹی آئی اور لیگی رہنماؤں کی شمولیت پر بھی کام جاری ہے۔ جہانگیر ترین، عبدالعلیم خان اور چودھری سرور گروپ کے اراکین کو شامل کیا جائے گا۔ ان گروپوں کے اراکین کو نئے گروپ میں کلیدی عہدے دیے جانے پر مشاورت۔ نئے گروپ کی قیادت پی ٹی آئی پنجاب کی سابق اہم شخصیت کر سکتی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نئی پارٹی کی تشکیل کے بعد عام انتخابات میں کامیابی اہم ٹاسک ہے۔ کامیابی ملنے پر اس وقت پی ٹی آئی کی اہم شخصیت کو پنجاب میں اہم عہدہ دیے جانے پر مشاورت جاری ہے۔ عام انتخابات میں نیا گروپ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے تحت حصہ لے سکتا ہے۔ نیا گروپ پنجاب میں پی ٹی آئی کے مضبوط حلقوں میں اپنے امیدوار کھڑے کر سکتا ہے۔ نئے گروپ کو پنجاب اسمبلی میں 40 سے 45 سیٹیں اور قومی اسمبلی کی کم سے کم 15 سے 20 نشستیں جیتنے کا ٹاسک دیا جائے گا۔
تحریک انصاف نے اپنے کارکنان، سپورٹرز اور ورکرز کو متحرک رکھنے کے لیے ایپ متعارف کروا دی۔ پی ٹی آئی کے جیل روڈ دفتر میں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں مختلف امور پر گفتگو بھی ہوئی۔ تحریک انصاف نے اپنے کارکنان، سپورٹرز اور ورکرز کو متحرک رکھنے کے لیے ایپ بھی متعارف کروا دی۔ ایپ میں پی ٹی آئی ورکرز اور کارکنان کے ڈیٹا کا اندراج کیا جا سکے گا۔ ایپ کی مانیٹرنگ بذات خود عمران خان کریں گے۔ اجلاس میں پی ٹی آئی کے رہنما اکرم عثمان، شبیر گجر، ہمایوں اختر خان، رخسانہ نوید اور دیگر بھی شریک ہوئے۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، سابق وزیر اعظم عمران خان کی نااہلی سے متعلق 2 مختلف درخواستیں سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس محمد امیر بھٹی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 9 جنوری کو سماعت کرے گا۔ رجسٹرار آفس نے عدالتی کاز لسٹ جاری کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس کی جانب سے کاز لسٹ کے مطابق چیف جسٹس محمد امیر بھٹی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 9 جنوری کو سماعت کرے گا۔ فل بینچ میں جسٹس عابد عزیز شیخ اور جسٹس محمد ساجد محمود سیٹھی شامل ہیں۔ جسٹس محمد ساجد محمود سیٹھی نے الیکشن کمیشن کی جانب سے عمران خان کی نااہلی سے متعلق 2 مختلف درخواستوں پر فل بینچ تشکیل دینے کے لیے معاملہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بھجوایا تھا۔ اسپیشل کورٹ سینٹرل اور احتساب عدالت نے منی لانڈرنگ کیس میں وزیر اعظم کے صاحبزادے سلیمان شہباز کی عبوری ضمانت میں توسیع کر دی۔ عدالت نے ایف آئی اے اور نیب کو تفتیش مکمل کرنے کے لیے آخری موقع دے دیا۔ محمد اشفاق کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ منی لانڈرنگ کیس، وزیر اعظم کے صاحبزادے سلیمان شہباز عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر پہلے اسپیشل کورٹ سینٹرل اور پھر احتساب عدالت میں پیش ہوئے۔ اسپیشل کورٹ سینٹرل میں پروسیکیوٹر نے تفتیش مکمل کرنے کے لیے مہلت مانگی۔ عدالت نے ہدایت کی کہ آئندہ سماعت تک ہر صورت تفتیش مکمل کر کے چالان پیش کیا جائے۔ عدالت نے اسی مقدمے کے شریک ملزم طاہر نقوی کے مفرور ہونے پر ان کا ٹرائل الگ کر دیا، جبکہ دیگر تمام شریک ملزموں کی بریت کی درخواستوں پر نوٹسز جاری کر دیے۔ ادھر دوران سماعت احتساب عدالت نے استفسار کیا کہ تفتیش کہاں تک پہنچی ہے، جس پر تفتیشی نے بتایا کہ ابھی سلیمان شہباز نے سوالات کے جوابات نہیں دیے۔ اس پر سلیمان شہباز کے وکیل نے استدعا کی کہ سوال نامے کا جواب داخل کرانے کے لیے مہلت دی جائے۔ عدالتی استفسار پر نیب کے تفتیشی افسر نے بتایا کہ سوال نامے کا جواب ملنے پر 2 ہفتوں تک تفتیش مکمل ہو جائے گی۔ احتساب عدالت نے سلیمان شہباز کی عبوری ضمانت پر درخواست کا جواب جمع کرانے کی مہلت دے دی۔ اسپیشل کورٹ سینٹرل نے سلیمان شہباز کی عبوری ضمانت میں 21 اور احتساب عدالت نے 23 جنوری تک توسیع کر دی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ اور پرویز الہی کو بطور وزیر اعلیٰ ڈی نوٹیفائی کرنے کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ لاہور ہائی کورٹ کا 5 رکنی لارجر بینچ 11 جنوری کو سماعت کرے گا۔ رجسٹرار آفس کی جانب سے جاری کاز لسٹ کے مطابق جسٹس عابد عزیز کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ 11 جنوری کو پرویز الہی کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ بینچ کے دیگر اراکین میں جسٹس چودھری محمد اقبال، جسٹس مزمل اختر شبیر، جسٹس طارق سلیم شیخ اور جسٹس عاصم حفیظ شامل ہیں۔ عدالت نے گورنر پنجاب کو بذریعہ پرنسپل سیکرٹری نوٹس جاری کر رکھے ہیں۔ پرویز الہی نے گورنر کی جانب سے بطور وزیر اعلیٰ ڈی نوٹیفائی کرنے کے اقدام کو چیلنج کر رکھا ہے، جبکہ گزشتہ سماعت پر لارجر بینچ نے گورنر کی جانب سے پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا تھا۔ اور ثانیہ مری کے باوجود اقدامات نہ کرنے کا معاملہ، جوڈیشل ایکٹیویزم پینل نے ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے صدر پاکستان اور وزیر اعظم کو خط لکھ دیا۔ اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی جانب سے ارسال کیے گئے خط میں کہا گیا کہ گزشتہ سال مری میں اقدامات ناقص ہونے سے کئی شہریوں کی اموات ہوئیں۔ ہائی کورٹ نے ثانیہ مری کے بعد وہاں پر غیر قانونی تعمیرات سے روک رکھا ہے اور مختلف اقدامات کرنے کی ہدایت بھی کی تھی۔ عدالتی حکم کے باوجود مری میں تاحال اب تک کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ ہائی کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کروایا جائے ورنہ اعلیٰ عدالتوں میں توہین عدالت کی درخواستیں دائر کی جائیں گی۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کی تیاریاں جاری، حلقہ بندیوں سے متعلق اعتراضات دائر کرنے کے لیے ابتدائی فہرست بھی جاری کر دی گئی۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد اشفاق۔ الیکشن کمیشن پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کرانے کے لیے متحرک۔ الیکشن کمشنر کے دفاتر میں ابتدائی حلقہ بندیوں کی فہرست آویزاں کر دی گئی۔ ووٹرز 9 جنوری سے 23 جنوری تک اعتراضات دائر کر سکیں گے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق حلقہ بندیوں پر دائر اعتراضات سے متعلق فیصلوں کے لیے مجاز اتھارٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ ریجنل الیکشن کمشنرز کو اتھارٹی کا سربراہ مقرر کیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق 3 فروری تک اعتراضات پر فیصلے کیے جائیں گے۔ شیڈول کے مطابق 12 فروری کو حلقہ بندیوں کی حتمی فہرست جاری کر دی جائے گی۔ سیاسی کشیدگی کے باوجود پنجاب حکومت کا ترقیاتی کاموں کی رفتار کو مزید تیز کرنے کا فیصلہ، ایل ڈی اے کو 3 میگا پروجیکٹس رواں ماہ شروع کرنے کا حکم دے دیا گیا۔
शहर लाहौर में नए मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम को तेज करने का फैसला। माली साल 2022-23 के बजट में डेवलपमेंट बजट का इस्तेमाल तेज कर दिया गया। वजीर आला पंजाब ने सरकारी इदारों को हिदायत कर दी। नए साल के पहले माह में LDA को मेगा प्रोजेक्ट शुरू करने का टास्क सौंप दिया गया। LDA को 3 मेगा प्रोजेक्ट इसी माह में शुरू करने का हुक्म दिया गया। शाहदरा मल्टी लेवल ग्रिड सेपरेशन प्रोजेक्ट, बाबू साबू अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट रवां माह शुरू किया जाएगा। अकबर चौक रिमॉडलिंग अंडरपास और फ्लाईओवर मंसूबे का आगाज होगा। वजीर आला पंजाब की हिदायत पर LDA ने तीनों मंसूबों के टेंडर्स लगा दिए। शाहदरा मल्टी लेवल ग्रिड सेपरेशन प्रोजेक्ट का टेंडर 13 जनवरी तक अलॉट कर दिया जाएगा। बाबू साबू अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट जनवरी के आखिर में शुरू किया जाएगा। अकबर चौक रिमॉडलिंग मंसूबे का आगाज 15 जनवरी के बाद होगा। पंजाब हुकूमत ने तीनों मंसूबों के फंड्स LDA को मुंतकिल कर दिए। कलमा चौक अंडरपास रिमॉडलिंग मंसूबे में मुबैना तौर पर ताख़ीर के खदशात भी पैदा हो गए। CBD पंजाब ने फरवरी में मंसूबा मुकम्मल करने का ऐलान किया था। मंसूबे में पेचीदगियां आने से मंसूबे मार्च तक मुकम्मल होने का इम्कान है। जबकि आपको बताएं कि CBD पंजाब बुलेवर्ड और कलमा चौक अंडरपास रिमॉडलिंग मंसूबे की जायज़ा कमेटी का इजलास हुआ और इस इजलास में CEO CBD पंजाब इमरान अमीर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। और मज़ीद भी आपको बताएं, कब्ज़ा माफिया और ब्लैक मेलिंग से छुटकारे का मंसूबा जो कि तैयार कर लिया गया। अर्बन ज़मीनों को खसरा नंबर के बजाय खसूसी नंबर दिए जाएंगे। अवाम को फ़र्द रजिस्ट्री के बजाय प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट मिलेगा। रिपोर्ट कर रहे हैं शबीर हैदर। कब्जा माफिया और ब्लैक मेलिंग से छुटकारे का बड़ा मंसूबा तैयार। जमीनों को खसरा नंबर के बजाय खसूसी नंबर दिया जाएगा। अर्बन जमीनों की निशानदही पटवारी के बजाय अराजी रिकॉर्ड सेंटर पर हुआ करेगी। तमाम जमीनों के मालिकान गूगल पर ऑनलाइन अपनी अराजी देख सकेंगे। पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर तहसील रायवंड के मौजा जलालपुर को डिजिटलाइज किया गया। जमीनों के रिकॉर्ड के नए मंसूबे के मुताबिक हर मौजा में कितनी दुकानें, घर और खाली जमीनों का इंदराज किया जाएगा। नए मंसूबे से रेवेन्यू में इजाफा होगा। कैमरा टीम के हमरा शबीर हैदर सफर, लाहौर न्यूज़। कूड़े से बिजली बनाने के मंसूबे में अहम पेशरफ। नॉर्वे, जर्मनी और चाइना के बाद थाईलैंड ने भी वेस्ट टू एनर्जी प्रोजेक्ट में दिलचस्पी का इजहार कर दिया। आपको बताएं, प्राइम वेस्ट एनर्जी कंपनी के वफ्द की CEO LWMC अली अनान कमर से अहम मुलाकात हुई। थाईलैंड की एनर्जी कंपनी और LWMC के माबैन मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हुए। CEO LWMC अली अनान कमर का कहना है कि थाईलैंड की कंपनी ने इब्तदाई तौर पर 50 मेगावाट का प्लांट लगाने का दिलचस्पी का इजहार किया है। LWMC 50 मेगावाट के प्लांट के लिए 2500 टन वेस्ट रोज़ाना की बुनियाद पर फराहम करेगी। वफाकी हुकूमत की जानिब से ज़कात मुस्तहकीन के लिए फ़ंड्स रिलीज़ ना हो सके। लाहौर समेत पंजाब भर के लाखों मुस्तहकीन गुजारा अलाउंस से महरूम हैं, जिसकी वजह से उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वफाकी और सूबाई हुकूमत के दरमियान सियासी रस्साकशी, मुस्तहकीन ख्वार होकर रह गए। नए माली साल में मुस्तहकीन को ज़कात व उशर की जानिब से 1 रुपया भी न दिया गया। पंजाब के रेगुलर गुजारा अलाउंस हासिल करने वाले 1,44,000 मुस्तहकीन इमदाद के मुंतज़िर। 66,000 नाबीना अफराद को भी फंड्स फ्राहम नहीं किए गए। ज़राए के मुताबिक मुस्तहकीन को फंड्स की आखिरी किस्त गुज़श्ता साल अप्रैल में मिली थी। नाबीना, बेवाओं, माजूर और मुस्तहकीन को माह रमज़ान में गुजारा अलाउंस दिया गया था। लाहौर की 1284 और पंजाब भर की 25,000 से जायद ज़कात कमेटियाँ फंड न होने के बायस गैर फ़ाल हो गईं। महकमा ज़कात व उशर पंजाब नाबीना अफराद को 2,000 और दीगर मुस्तहकीन को 1,500 रुपये माहाना गुजारा अलाउंस देता है। रवां माली साल में ताहाल मुस्तहकीन को पहली किस्त भी जारी नहीं की जा सकी। फंड्स ना मिलने के बायस हॉस्पिटल्स में भी मुस्तहकीन का इलाज रुक गया। अलाउंस के मुंतज़िर बेवाओं और मुस्तहक ख़वातीन की हुकूमत से फंड्स जारी करने की इस्तदा। कहती हैं गुजारा अलाउंस 1,500 रुपये से बढ़ाकर 3,000 रुपये किया जाए। 7-8 महीने से मिल नहीं रहे, बहुत मुश्किल है। मैं अकेली कमाने वाली हूँ, मेरा खामद फोत हो गया है तो बहुत मुश्किल से। मेरे बेटा एक है, वो छोटा है, 3 मेरी बेटियाँ हैं, बड़ी हैं। मेरा बहुत मुश्किल से गुजारा होता है। महंगाई इतनी हो गई है कि हमारा गुजारा ही नहीं है, इतनी तंगी है तो मुश्किल से गुजारा होता है। 8 माह हो गए पैसे नहीं मिल रहे तो आप छोटे छोटे बच्चे हैं, गुजारा बहुत मुश्किल से होता है। महंगाई इतनी ज़्यादा है और अलाउंस भी कोई इतना नहीं है कि बंदा कह सके कि भी उसमें गुजारा सही हो इंसान का। गरीब बंदे का गुजारा बहुत मुश्किल है और तकरीबन 6-7 माह हो गए हैं कि हमें पैसे नहीं मिले। महकमा ज़कात व उशर पंजाब के हुक्काम का कहना है कि मरकज़ी ज़कात फ़ंड इस्लामाबाद से ताहाल सूबों को फंड्स जारी नहीं किए गए। फंड्स मिलने पर मुस्तहकीन को गुजारा अलाउंस जारी कर दिया जाएगा। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ फाहद अमीन, लाहौर न्यूज़। और LWMC के 134वीं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास। LWMC दफ्तर की नई इमारत के डिज़ाइन समेत दीगर अमूर पर बातचीत की गई। चेयरमैन LWMC आतिफ चौधरी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ।
CEO LWMC علی عنان قمر اور دیگر بورڈ ممبران بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ LWMC 2 ٹاؤن سے سیکنڈری ویسٹ خود اٹھائے گا۔ میڈیا پر صفائی مہم زیادہ مؤثر انداز میں چلانے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ چیئرمین LWMC عاطف چودھری کا اس بارے میں کہنا ہے کہ کمپنی کو اتھارٹی بنانے کے لیے لیگل فریم ورک پر بھرپور ورکنگ کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کہ نیت نیک اور سمت درست ہے۔ PDM والوں کی نیت میں بھی کھوٹ ہے اور سیاست میں بھی۔ ان لوگوں نے اپنی کھوٹی سیاست کی خاطر ملک کو داؤ پر لگایا ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے سینئر وکیل رہنما فیصل چودھری اور سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی افضل شاہی کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جہلم اور فیصل آباد میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر ہونے والی پیش رفت پر گفتگو کی گئی۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ نیت نیک اور سمت درست ہے۔ PDM والوں کی نیت بھی کھوٹ ہے اور سیاست میں بھی۔ PDM کی حکومت نے چند ماہ کے اندر معیشت کو ہی تباہ و برباد کر دیا۔ یہ اپنی نام نہاد سیاست بچانے کے لیے ملک سے کھلواڑ کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ عوام PDM کی حکومت کو جھولیاں اٹھا کر بددعائیں دے رہے ہیں۔ PDM کی ساری جماعتیں الٹی ہوئی ہو جائیں تو بھی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ عمران خان نے ہمیشہ قومی مفادات کو مقدم رکھ کر فیصلے کیے ہیں۔ سینئر وکیل رہنما فیصل چودھری اور سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی افضل شاہی نے چودھری پرویز الہی کے اقدامات کو سراہتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے قابل قدر خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ انہوں نے اب بھی مختصر مدت میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے پائیدار اقدامات کیے ہیں۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز FPCCI کے زیر اہتمام سیمینار کاروباری برادری نے بار بار معاشی پالیسیاں بدلنے پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ عہدیدار اس بارے میں کہتے ہیں کہ ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز کے زیر اہتمام لاہور کینٹ میں FPCCI کے ریجنل آفس میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ ریجنل چیئرمین پنجاب محمد ندیم قریشی، سابق صدر FPCCI میاں انجم نثار، لاہور، سیالکوٹ، گجرات، گجرانوالہ اور بھاولپور چیمبرز کے عہدیدار شریک ہوئے۔ اس موقع پر صدر FPCCI عرفان اقبال نے تمام سیاسی جماعتوں پر زور دیا کہ وہ متحد ہو کر ملک کو مستقل معاشی پالیسی دیں۔ انہوں نے کہا کہ FPCCI نے ملک کے تمام چیمبر سے بات کر لی ہے، آئندہ 15 سال کے لیے معاشی پالیسی بنا کر دیں گے۔ تمام چیمبرز کے ساتھ میں نے مشاورت کر لی ہے۔ میں نے پچھلے 2 دن پہلے میں نے اسلام آباد اپنے کیپٹل آفس میں میٹنگ کی، تمام KBK کے فیڈرل ٹیریٹری کے جتنے بھی چیمبرز ایسوسیشن ان کو بلایا۔ آج 7 تاریخ کو میں نے پورے پنجاب کے چیمبرز اور ساتھ میں نے وہاں پہ جو ہمارے ایسوسیشنز ہیں ان سب کے نمائندوں کو یہاں بلایا ہے، اور میں انشاءاللہ 10 تاریخ کو کراچی میں سندھ کے ساتھ اور بلوچستان کے چیمبرز کے ساتھ اور ان کے ایسوسیشنز کے ساتھ میں میٹنگ کروں گا، اور انشاءاللہ ایک مربوط پروگرام بنا کے ہم لے کے آئیں گے، گورنمنٹ کو پھر بلائیں گے۔ عرفان اقبال شیخ نے کہا کہ پاکستان میں ڈالرز کے 3 ریٹس ہیں، ملک کسی ایک سیاسی جماعت کا نہیں، سب کا ہے۔ ڈالر کے 3 ریٹ کیے ہیں۔ ایک ڈالر کا ریٹ ہے انٹر بینک 228 روپے 29 روپے، ایک کیش کا ریٹ ہے 248 سے 250 روپے قریب، ایک TT کا ریٹ ہے 270-71 روپے۔ آپ کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ آپ چیزوں کو کنٹرول کریں گے، سیدھے خود بخود ختم ہو جائیں گے، کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے، یہ کسی سیاسی پارٹی یا کسی بندوں کا نہیں ہے، یہ ملک ہم سب کا ہے، ہم سب نے مل کے چلانا ہے۔ ہم اپنا کردار ادا کریں گے اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے دیگر عہدیداروں نے اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے مستقل معاشی پالیسی کا مطالبہ کیا۔ سٹی ٹریفک پولیس اور قائد اعظم لائبریری کے اشتراک سے قائد اعظم لائبریری جناح پارک میں روڈ سیفٹی اور اینٹی سموک کے موضوع پر سیمینار آگاہی واک کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ٹریفک پولیس اہلکار، طلباء و طالبات اور عملے نے شرکت کی۔ ٹریفک پولیس روڈ سیفٹی اور سموک کے تدارک کے لیے کوشاں۔ قائد اعظم لائبریری جناح پارک میں روڈ سیفٹی اور اینٹی سموک کے موضوع پر سیمینار اہتمام سٹی ٹریفک پولیس اور قائد اعظم لائبریری کے اشتراک سے کیا گیا۔ سٹی ٹریفک پولیس کے عملے نے طلبہ اور طالبات کو ٹریفک قوانین کے بارے میں آگاہی فراہم کی۔ ایجوکیشن یونٹ کی انچارج انسپیکٹر فہمیدہ ذیشان کا کہنا تھا کہ سیمینار کا مقصد شہریوں کو آگاہی فراہم کرنا اور ان کی زندگیوں کو محفوظ بنانا ہے۔ جو ہم احتیاطی تدابیر نہ کرنے کی وجہ سے ہم چیزوں کو سفر کر رہے ہیں، اس سے ہم کیسے چھٹکارا حاصل کرتے ہیں، یہ تمام چیزیں آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور میں امید کرتی ہوں کہ ہمارا آج کا سیشن بہت فروٹفل رہے گا۔ ٹریفک وارڈن ریحان بٹ کا کہنا تھا کہ سب سے زیادہ حادثات رکشہ اور موٹر سائیکل کے باعث ہوتے ہیں۔ سب سے جو زیادہ کردار ادا کر رہے ہیں وہ بائکس اور رکشاز کر رہے ہیں۔ آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ آلموسٹ 75% جو وہیکلز ہیں اس میں صرف 2 قسم کی کیٹیگریز ہیں، ایک بائکس ہیں اور ایک رکشاز ہیں۔ سیمینار کے اختتام پر ٹریفک سیفٹی اور اینٹی سموک کے حوالے سے آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں سٹی ٹریفک پولیس، لائبریری کے عملے اور طلبہ و طالبات نے بھی بھرپور شرکت کی۔
दोस्ताना क्रिकेट मैच में PHA 11 ने DC 11 को शिकस्त दे दी। DGPHA ज़ीशान जावेद को ऑलराउंड कारकर्दगी पर प्लेयर ऑफ द मैच करार दे दिया गया। सैनुल आबदीन की रिपोर्ट देखिए। जलानी पार्क के क्रिकेट ग्राउंड में PHA और DC 11 के दरमियान दोस्ताना क्रिकेट मैच खेला गया। PHA 11 की क़यादत DGPHA ज़ीशान जावेद ने की। DC 11 के कप्तान डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली थे। पहले खेलते हुए मुकर्ररा 10 ओवर्स में DC 11 ने 2 विकेटों के नुकसान पर 151 रन बनाए। PHA की टीम ने हदफ बआसानी पूरा करते हुए मैच 8 विकेटों से जीत लिया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली और DGPHA ज़ीशान जावेद ने कहा कि दोस्ताना मैच का मकसद ग्राउंड्स को आबाद रखना है। मैं समझता हूँ कि ये सिलसिला अभी जारी रहेगा और इसी तरीके से हम महीने में 1 या 2 दफ़ा कोशिश किया करेंगे कि हमारे तमाम ऑफिसर्स जो हैं उनको थोड़ा सा इस तरीके से एक्टिविटी का मौका मिले और वो हेल्दी लाइफ भी इसके साथ अपनी जॉब के साथ गुजार सकें। इस किस्म के इवेंट्स इंशाल्लाह हमारे तमाम पार्क्स में होंगे। हमारी कमिश्नर 11 है, DC 11 है और डिफरेंट जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको भी DC साहब रिक्वेस्ट करेंगे, उनको भी हम इंगेज करेंगे। फीमेल्स के मैचेस भी कराएंगे ताकि लोगों का जो रुख है वो पास की तरफ हो। मैच के इख्तिताम पर फातेह टीम और दीगर खिलाड़ियों को इनामात से नवाजा गया। कैमरामैन मोहम्मद ज़ीशान के साथ ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। AMT, नेटसोल और टीम ज़मीन ने प्रीमियर सुपर लीग के राउंड मैचेस जीत लिए। टूर्नामेंट में सरकारी और निजी इदारों की 8 टीमें शरीक हुईं। टूर्नामेंट की निगरानी PCB के पैनल एम्पायर कर रहे हैं। सख्त सर्दी में भी क्रिकेट का जुनून कम ना हो सका। इत्तफाक और रेस कोर्स क्रिकेट ग्राउंड में प्रीमियर सुपर लीग के 6ठे एडिशन में राउंड मैचेस खेले गए। नेटसोल ने पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी को 8 विकेटों से शिकस्त दी। AMT ने एक्सपर्ट DG को 27 रन, जबकि टीम जमीन ने जाफर ब्रदर्स की टीम को 27 रन से हराया। खिलाड़ियों का कहना था कि पूरा हफ्ता दफातर में मसरूफ गुजरता है। कोशिश होती है छुट्टी के दिन क्रिकेट लाजमी खेले। डेफिनेटली देखें, कॉर्पोरेट क्रिकेट की बड़ी खूबसूरती है कि हम डिफरेंट कॉर्पोरेट के लोगों को मिलते हैं। इंटरटेनमेंट होती है। 5 दिन काफ़ी स्ट्रेस का होता है। आपको पता है कि मंडे से फ्राइडे काफ़ी एक्टिव डे होता है। ऐसी लीग है कि हम मतलब कोई और एक्टिविटीज़ ना करें और एक सैटरडे को आके मैच खेलते हैं। एक हेल्दी एक्टिविटी होती है, बच्चे आते हैं अपने साथ, वो एंजॉयमेंट करते हैं और माहौल अच्छा होता है। तो इससे अच्छी और कोई चीज़ें नहीं है। टूर्नामेंट में राउंड मैचेस का आखिरी मरहला अगले हफ्ते इख्तिताम पजीर होगा। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ बिलाल अकील, लाहौर न्यूज़। लाहौर के अहम तरीन मरकजी लक्ष्मी चौक पर सीवरेज का बुरा हाल, गंदा पानी सड़कों पर जमा होने लगा। ये रिपोर्ट देखिए। ख्वाबों के शौकीन अफराद का मरकज लक्ष्मी चौक आलूदा हो गया। खराब सीवरेज के बायस गंदा पानी सड़कों पर जमा, बदबू के बायस शहरियों का गुजरना भी मुहाल है। शहरियों का कहना है कि मुतअद्दिद बार वासा हुकाम को आगाह किया, लेकिन इंतजामिया काम शुरू करवाने के बाद अधूरा छोड़ गई। 4 माह बाद भी सीवरेज का निजाम बेहतर नहीं बनाया जा सका। ये हमें तकरीबन 1 माह से ज्यादा टाइम हो गया। हमने कई बार कंप्लेन किया है कि ये गटर का पानी बह आ रहा है और हमारे कस्टमर को बहुत ज़्यादा मसला बन रहा है। ये सर, ये 2 माह से तकरीबन ये काम हो रहा है। ये इसका कोई हल नहीं निकल रहा है। डेंगू फैल रहा है, ऊपर से ये गंदगी है, नमाजियों के कपड़े ख़राब होते हैं, आने वाले कस्टमर जो वो तंग हो रहे हैं। जब मैं गुजरती हूँ ना, यकीन करें मुझे डर लगा रहता है कि मैं टोए में ना गिर जाऊँ। नमाजी गुजरते हैं यहाँ से, एहसास होना चाहिए कि भाई ये हम खोलें। लक्ष्मी चौक में जहां आम शहरियों का गुजरना मुहाल है, वहीं दुकानदारों को भी शदीद परेशानी का सामना है। शहरियों ने रोड को गंदे पानी से जल्द अज जल्द साफ करवाने की अपील की है। यूटिलिटी स्टोर्स पर सार्फिन को 2 दर्जात में तकसीम करने के नए पैकेज पर अमल दरामद जारी। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड सार्फिन के लिए अशिया के कम निर्ख मुकर्रर। आम सार्फिन मार्केट रेट पर ख़रीदारी के पाबंद हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर अक्सर अशिया दस्तयाब भी नहीं होती। यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की फ्राहमी और कीमत के नए पैकेज पर अमल दरामद जारी। आम सारिफ के लिए सब्सिडी भी खत्म कर दी गई। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और आम सार्फिन के लिए अलग निर्ख मुकर्रर। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड सार्फिन के लिए 10 किलो आटा 400 रुपये में दस्तयाब। आम सारिफ के लिए 10 किलो आटे का निर्ख 648 रुपये मुकर्रर। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारिफ के लिए घी 300 और आम सारिफ के लिए 375 रुपये फ़ी किलो है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सारिफ के लिए चीनी 70 और आम सार्फिन के लिए 89 रुपये फ़ी किलो में दस्तयाब। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी और आटे की अदम दस्तयाबी की शिकायत बदस्तूर मौजूद हैं। नए फार्मूले से यूटिलिटी स्टोर पर रश कम हो गया। अवाम का कहना है कि अब यूटिलिटी स्टोर्स का आम सारिफ को कोई फायदा ही नहीं। पहले 400 का था, अब 648 का हो गया। घी 300 का था, अब 375 का कर दिया। गरीब आदमी क्या लेगा? गरीब आदमी आता नहीं इधर लेने। आटे की ये सूरत हाल है कि अगर एक दुकान पर पता चल गया ना कि आपको आटा है, तो आप 10 मिनट बाद चले जाएं, आपको आटा नहीं मिलना। वो कहेंगे है ही नहीं, अल्लाह के पूरा ट्रक उतरता है उधर। यूटिलिटी स्टोर्स पर दालों की कीमतें भी आम मार्केट से 20 रुपये किलो तक कम है, लेकिन दस्तयाबी का मसला बरकरार है। जबकि सब्सिडाइज्ड अशिया के लिए सारिफ नादरा के तस्दीकी मैसेज के बाद ही अशिया खरीदारी का अहल होगा।